की बहन का, किसी की बेटी का, या किसी की बीवी का, या किसी की बहू का एक दर्द भरा खत शॉर्टकट में सुनाना चाहता हूं। जरा ध्यान से सुनना और अंदाजा लगाना कि बाहर से खूबसूरत दिखने वाले ये घर, ये बंगले अंदर से कितने खौफनाक होते हैं, और इन घरों पर आने वाली आफतें, मुसीबतें, नहुसतें किसकी बद्दुआ का नतीजा हो सकती है। एक बहन का एक लेटर जो बहुत दिनों से मेरे पास आया हुआ था, लेकिन किसी वजह से मैं पढ़ नहीं पाया। आज पढ़ा तो ऐसा लगा कि इस खत के जरिए मैं उस बहन का, उस बेटी का, उस बहू का दर्द आप तक पहुंचा सकूं, ताकि आप सबको, हम सबको ये एहसास हो कि कहीं हमारे घर में किसी की लाई हुई बेटी कहीं किसी कोने में सिसक तो नहीं रही है, या उसकी जबान से बद्दुआएं तो नहीं निकल रही है, या न चाहते हुए भी या न जानते हुए भी कहीं हमसे उस पर ऐसा जुल्म तो नहीं हो रहा है कि वो रात में तकिए में मुंह छुपाकर रो रही है और बद्दुआएं कर रही है। वो बहन का खत आप गौर से सुनिए। वो अपने खत में कह रही कि मौलाना, आपके वीडियो में तो आप ये कहते हैं कि शौहर जो कहता है अल्लाह की रजा के लिए खामोशी से सुनो। मैं अपनी खाविन की हर बदतमीजी और गालियों को मुकम्मल खामोशी से बर्दाश्त करती हूं, अब कर रही हूं, मार भी खाती हूं और काम भी करती हूं, और सिर्फ शौहर का नहीं, सारे घर का काम करती हूं। मेरे आने के बाद तो नौकरानी को भी निकाल दिया गया है, मैंने बर्दाश्त किया। साल में एक जोड़ी कपड़ा मिलता है, मुश्किल से बर्दाश्त कर लेती हूं। सारे घर का खाना बनाना पड़ता है, बना लेती हूं। सास और ससुर के ताने रोजाना सुनने को मिलते हैं, बर्दाश्त कर लेती हूं। गंदी गंदी गालियां मेरा शौहर, मेरा सरताज, मेरा शरीक हयात मुझे देता है, मैं बर्दाश्त कर लेती हूं। लेकिन मैं सब कुछ बर्दाश्त कर लेती हूं, लेकिन मुझे मेरी मां पर से गाली बर्दाश्त नहीं होती, क्योंकि मेरी मां को इस दुनिया से रुखसत हुए 5 साल हो चुके, और मेरा शौहर मेरे सामने मेरी मां को गालियां देता है, उसे तवायफ कहता है, रांड कहता है। मेरा कलेजा फट फट जाता है, मेरे तन बदन में आग लग जाती है। बर्दाश्त करते करते जिंदगी गुजर रही है। ये गाली मेरी मां को उन्होंने जिंदगी में कई बार दी होंगी और कई बार मेरा कलेजा फटा होगा, लेकिन एक बार जब मेरी मां को उन्होंने तवाइफ कहा तब मुझे बर्दाश्त नहीं हुआ, और मैंने पहली बार पलटकर जवाब दिया। वो दिन है और आज का दिन है, 8 महीने हो गए हैं मेरे शौहर ने मुझसे बातचीत बंद कर रखी है। क्या इस्लामी अहकाम सिर्फ औरतों के लिए है कि खामोश रहे, दरगुजर करे, बर्दाश्त करे, फरिश्तों की लानतें होगी, शौहर की कोई पूछ नहीं होगी? क्या सारे अजाब सिर्फ बीवियों के लिए है? उस खातून ने, उस बहन ने लेटर में बहुत सारे जुल्म गिनाए, लेकिन वीडियो लंबा हो जाएगा, इसलिए मैंने मुद्दे की बात आपको बता दी। अल्लाह की कसम, उस बहन की बातों ने और उसके खत ने मेरी आंखों को नम कर दिया। मैं अपने माशरे के मर्दों के और शौहरों के इस जुल्म के सामने खुद को शर्मिंदा महसूस कर रहा हूं, क्योंकि ये कहानी एक नहीं है, बहुत सारी कहानियां मेरे पास मेरे ईमेल में पड़ी हुई है, ऑडियो की शक्ल में भी और टेक्स्ट मैसेज के शक्ल में भी। और हाँ, एक खास बात और उस बहन ने लिखी कि मेरे शौहर को मेरे घर वालों से ये एक शिकायत थी कि बड़े दामाद को तो जहेज में बहुत कुछ दिया गया, लेकिन मुझे तो उससे कम दिया गया। हालांकि वो बहन कहती है कि जब बड़ी बहन की शादी हुई उस वक्त हालात बेहतर थे, फिर मेरे अब्बा का इंतकाल हो गया तो मेरी माँ ने कर्ज लेकर मेरी शादी की, इसलिए ज्यादा सामान नहीं दे सकी। मेरे भाइयों, याद रखे, एक शौहर सब कुछ बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन बीवी की ऊंची आवाज नहीं बर्दाश्त कर सकता। लेकिन दूसरी तरफ यह भी हकीकत है कि एक बीवी सब कुछ बर्दाश्त कर सकती है, लेकिन उसके घर वालों को बुरा भला कहना वो कभी बर्दाश्त नहीं करेगी। वो सारे ससुराल से लड़ भिड़ जाएगी, और खास करके माँ बाप के ऊपर तो वो एक लफ्ज भी नहीं सुन सकती, चाहे आप उसे सोने का निवाला खिलाओ। आप लोगों ने तो सुना होगा
کہ کسی کی آہ نہیں لینی چاہیے، لیکن یہ آہ کا کنسپٹ صرف ماں باپ یا یتیم مسکینوں کے ساتھ ہی نہیں ہے، بلکہ ہر اس شخص کے ساتھ ہے جس کا دل دکھایا گیا۔ میرے بھائیوں، یاد رکھو، عورت گھر کی ہی نہیں بلکہ پوری کائنات کی زینت ہے۔ دنیا سے اگر عورت غائب ہو جائے تو دنیا کا رنگ و روپ مان پڑ جائے گا۔ مردوں کی زندگی سے اگر عورت چلی جائے تو اس کی زندگی سونی سونی اور اجیرن ہو جائے گی۔ مردوں کو سکون اور راحت عورت سے ہی ملتی ہے۔ مردوں کی غم دورہ اور غم زندگی کا بوجھ ہلکا کرنے والی عورت کی ہی ذات ہوتی ہے۔ بیماری سے لے کر کام کاج تک ہر موڑ پر سہارا دینے والی عورت ہے۔ شادی کے بعد انسان عورت کا مقام پتہ نہیں کیوں بھول جاتا ہے، جبکہ اس کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہی مرد جب بغیر بیوی کی زندگی بسر کرتا ہے تو لوگ اسے نامرد کہیں گے۔ عورت ہی مردوں کی مردانگی کی علامت ہے، ایمان کے مکمل ہونے کا سبب ہے۔ بلند سے بلند عہدے پر فائز ہونے میں عورت کا بہت بڑا کردار ہوتا ہے۔ جو مرد کمزور اور بے زبان عورت پر اپنا ظلم اٹھاتے ہیں، وہ مرد اس بات کا خیال رکھے کہ وہ بھی اسی عورت کی کوکھ سے نکل آئے ہیں جسے ماں کہا جاتا ہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے، حدیثوں میں بھی ہے کہ عورتوں کے بارے میں اللہ سے ڈرو، یعنی عورتوں پر ظلم کرنے سے پہلے ایک بار اپنی آخرت اور قیامت کے دن کو اور اللہ کے غصے کو یاد رکھو۔ اور ایک آخری بات سن لیجئے، اگر عورت پر ظلم کرنے والا شوہر چاہے کتنا بھی بڑا نمازی ہو، کتنا بھی بڑا تہجد گزار ہو، کتنا بھی بڑا حاجی ہو، روزے دار ہو، یہ سارے اعمال کالے کپڑے میں لپیٹ کر اس کے منہ پر مار دیے جائیں گے، اور اسے کہا جائے گا کہ پہلے اس شخص سے معافی لے کر آؤ جس کا دل تم نے دنیا میں دکھایا تھا۔ وہ آنکھ سے جو تم نے آنسو نکالے تھے بلا وجہ، پہلے اس سے معافی لے کر آؤ۔ ذرا ایک بار ہم سوچ لیں، اگر بیوی وہاں معاف کرنے سے اگر اس نے انکار کر دیا تو ہمارا کیا ہوگا؟ ارے میرے بھائیوں، وہ اپنا گھر چھوڑ کر آئی ہے، صبح کا ناشتہ، دوپہر کا کھانا، رات کا کھانا اس کی ذمہ داری، کپڑا دھونا، استری کرنا اس کی ذمہ داری، گھر کی صفائی، جھاڑو پوچھا اس کی ذمہ داری، بچے سنبھالنا، بچوں کی پرورش اس کی ذمہ داری، ساس کا یہ کام، سسر کا وہ کام، سب کچھ اس کے ذمہ، حالانکہ شریعت کے اعتبار سے نہیں ہے۔ دنیا کے کسی بھی بڑے عالم سے آپ پوچھ لیں، ان میں سے کوئی ایک کام بھی بیوی کی ذمہ داری اور رسپانسبلٹی نہیں ہے سوائے بچوں کی پرورش سے۔ اگر وہ ان سب کاموں سے انکار کر دے تو اس کو گناہ بھی نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہ اللہ کے بندی سب کچھ کرتی ہے، اس کے باوجود اسے گالیوں سے نوازنا، اس کو، اس کے گھر والوں کو گالیاں دینا، اس کو مارنا سب کے سامنے، اس کو ذلیل کرنا، یہ کہاں کی عقل مندی ہے؟ اسے، اس کے ساتھ کبھی بھی آپ ظلم مت کرو، اس کو گالیاں مت دو، اس کے ساتھ بدسلوکی مت کرو۔ وہ تمہارے بچوں کی ماں ہے، اسے سینے سے لگاؤ۔ تم اللہ کے بندے ہو، وہ بھی اللہ کی بندی ہے، اور اللہ سب کچھ دیکھ رہا ہے۔ ہمارے استاذ کا ایک جملہ آپ کو سناؤں، وہ ہمیشہ کہا کرتے تھے، اگر تم بیویوں کے حقوق نہیں ادا کر سکتے تو شادی مت کرو، زندگی بھر روزہ رکھو۔ شوہر تو محافظ ہوتا ہے، اور جب محافظ ہی یعنی رکشک ہی جب بخشک بن جائے، جب اس کا محافظ ہی اس کو گالیاں دینا شروع کر دے، تو پھر اس گھر کی تو کوئی خیر نہیں، نہ دنیا میں نہ آخرت میں۔ اللہ کے لیے اپنے گھر میں آئی ہوئی کسی کی بیٹی کو آپ اس کے ساتھ وہی سلوک کرو جو آپ اپنی بیٹی کے ساتھ چاہتے ہو۔ بات سمجھ میں آئی؟ مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو سے اور آج کی اس بہن کے اس خط سے ہم کو کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ تب تک میرے لیے، پوری امت، پوری انسانیت، پوری مانوتا کے لیے اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے، یہاں کی امن، شانتی، ترقی، انتی کے لیے خوب دعائیں کرتے رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔